हाय गाइस, कैसे हैं आप? आपकी मोहब्बतों नेक तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, मैंने कुछ सिलसिला शुरू किया था रेस्पिंग रियलिटी के नाम से। मीन हार्श रियलिटी मतलब तलख हकीकत। तो इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान है, इसके बारे में बताया गया था। तो इसमें उलमा कराम का मुतनाज़ा किरदार, पॉलिटिशियन का मुतनाज़ा किरदार कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री में इनका रहा है। तो अब मैं जिस टॉपिक पर आज बात करने जा रहा हूँ वो भी बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है। वो है हमारी जुडिशरी, अदलिया। ये मुनसफ भी तो कैदी हैं, हमें इंसाफ क्या देंगे, लिखा है इनके चेहरे पर जो फैसला देंगे। तो ऐसा ही कुछ हुआ। इसका आगाज जो है जस्टिस मुनीर, बहुत मशहूर केस, मौलवी तमीजुद्दीन केस। जस्टिस मुनीर साहब ने एक डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी जो है, नजरिया ज़रूरत इंट्रोड्यूस करवाई, जिसने हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री है उसमें एक जो बहुत ही मुतनाज़ा किरदार अदा किया, वो जस्टिस मुनीर ने किया। बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हो गई। जस्टिस मुनीर ने मौलवी तमीजुद्दीन में जो केस में फैसला दिया, उसके पीछे जो मुहर्रकात थे वो भी बाद में सामने आ गए, क्योंकि यही वो जस्टिस मुनीर हैं जो बाद में एज ए मिनिस्टर काम करते रहे हैं, वो भी एक डिक्टेटर के। और जस्टिस मुनीर पर एक और भी इल्ज़ाम आयद होता है कि ये पाकिस्तान को दो लख्त करने में इनका एक किरदार है। तो ये जो करैक्टर्स हैं, इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि मैं पूरी अदलिया को इसका ज़िम्मेदार ठहरा रहा हूँ। इसमें जो किरदार, मतलब जैसे उलमा कराम में कुछ नाम नहाद उलमा कराम, पॉलिटिशियन में कुछ इब्नुल वक्त पॉलिटिशियन, इसी तरीके से जो जुडिशरी में करैक्टर्स हैं वो जैसे जस्टिस मुनीर का मैंने जिक्र किया। हालांकि बहुत अजीम मतलब पाकिस्तान में जस्टिस रहे हैं, हिज लॉर्डशिप जस्टिस कार्नेलियस का नाम, जिन्होंने लॉ ऑफ रिट इंट्रोड्यूस करवाया है, और बहुत सारे मतलब लैंडमार्क जजमेंट्स देने वाले अजीम जजेस मौजूद हैं, जो कि जुडिशरी का एक तुर्रा इम्तियाज़ रहा है। तो लेकिन ये जो करैक्टर्स हैं, ये वो करैक्टर्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री में एक मुतनाज़ा किरदार बने। ये सिलसिला चलता रहा। इसके अलावा जो मशहूर केस हिना जिलानी केस, नुसरत भुट्टो केस, अगर आप इन केसेस को सही स्टडी करेंगे तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री जो है वो कंप्लीट होती है। इसी तरीके से जब हम आगे चलें तो 2000 का जो इरा है, उसमें भी जब जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने फुल कोर्ट रेफरेंस में हर गैर आइनी इक़दाम को रोकने के लिए एक जजमेंट पास की, लेकिन फिर भी एक गैर आइनी उस वक्त के डिक्टेटर मिस्टर परवेज़ मुशर्रफ ने एमरजेंसी नाफज कर दी। लेकिन वहाँ पर भी एक किरदार सामने आ गया, जस्टिस डोगर, जो कि बाद में डोगर्स कोर्ट के नाम से उनकी कोर्ट मशहूर हुई। तो आगे तारीख चलती चलती फिर बाबा रहमता एक करैक्टर आया, ठीक है, तो वो भी, उन्होंने भी बड़ी मुतनाज़ा जजमेंट्स दी। इसके अलावा जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की जो डेथ पेनल्टी है, वो भी एक बहुत मुतनाज़ा मतलब रहा है। तो ये सारी हिस्ट्री जो बताने का मकसद है वो यही है
کہ ایک متنازع کردار جوڈیشری میں بھی رہے ہیں، جو کانسٹیٹیوشنل ہسٹری آف پاکستان میں ایک متنازع سلسلہ چلتا رہا، جس کی وجہ سے پاکستان میں ریئل ڈیموکریسی نہیں نافذ ہو سکی۔ تو یہ ہر مطلب ایسے معاملے میں ایسے کریکٹر مل جاتے ہیں جو کہ کانسٹیٹیوشن میں اور اس کے سسپینشن، کانسٹیٹیوشن جب سسپینڈ ہوتا ہے اور فنڈامنٹل رائٹس جب سسپینڈ ہوتے ہیں، تو یہی وہ ججز ہیں جو اس قسم کے، جو کہ ایک سالڈ سٹیانس نہیں لے پاتے اور چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ اور پھر ایسے ہی ججز کے بارے میں یہ بہت مشہور شعر ہے کہ یہ منصف بھی تو قیدی ہیں، ہمیں انصاف کیا دیں گے۔ تو یہ ساری ڈسکشن جو میں نے کی، ریسپنگ ریئلٹی 1 2 3 اور یہ 4، تو اس میں سمجھتا ہوں پھر آ جا کر بات وہیں پر آ جاتی ہے کہ کانسٹیٹیوشن کو سٹرونگ کون کرتا ہے؟ کانسٹیٹیوشن کو بنانے والے۔ کانسٹیٹیوشن کو کس نے بنایا؟ پارلیمان نے۔ تو انفارچونیٹلی پارلیمان مضبوط نہیں تھی، تو اس طرح جو دیگر آرگن آف دا اسٹیٹ ہے ان کو شب خون مارنے کا موقع ملا۔ تو اب بحیثیت قوم ہم پر رسپانسبلٹی ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں وہ ریپرزینٹیٹیو منتخب کر کے بھیجیں جو کہ پاکستانیوں کی صحیح ریپرزینٹیشن کر سکیں، پارلیمان کو مضبوط کر سکیں، تاکہ یہ اس طرح کے جو کردار جسٹس منیر اینڈ ڈوگر ٹائپ کے جو کردار ہیں، یہ عدلیہ جیسے عظیم شعبے جو کہ بہت امپورٹنٹ آرگن آف دا اسٹیٹ ہے، اس کے لیے کلنک کا ٹیکا ثابت نہ ہو۔ میری باتوں کو پازیٹیو لیں، اس پر اچھے طریقے سے جو بات آپ کو متنازع لگے اس کو ایک پازیٹیو کمنٹ کریں، اور پھر ہم اس کو مزید ڈیولپ کریں گے، اس پر بات کریں گے۔ لیکن میرا آبجیکٹیو یہی ہے کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے ان ریئل اسپرٹ ایگزیکیوٹ ہو، تمام آرگن آف دا اسٹیٹ جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشن کے تابع رہ کر اپنی اپنی ڈومین میں رہ کر کام کریں۔ انشاءاللہ العزیز آئی ایم ویری مچ کانفیڈینس کہ پاکستان اسی صورت میں ترقی کرے گا، پاکستان کی عوام اسی صورت میں خوشحال ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ، میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولے۔ تھینک یو، تھینک یو، تھینک یو۔